चंद साल सब्र कर लो, चंद साल सब्र कर लो, तुम्हारे लिए अल्लाह ने वो चीजें तैयार की जो तुम गुमान भी नहीं कर सकते। जन्नत जैसी मुबारक जगह, जन्नत जैसी खूबसूरत जगह, जहां तुम जो मांगोगे मिलेगा, जो तुम चाहोगे मिलेगा, तुम्हारे दिल में जो ख्वाहिश उठेगी तुम्हें मिलेगा। वहां शराब की नहरें, दूध की नहरें, साफ शफाफ पानी की नहरें, शहद की नहरें, जो तुम मांगोगे मिलेगा। हूर और मकसूरात, खैमे लगे हुए होंगे दरियाओं के किनारे किनारे के ऊपर, तुम जाओगे वीकेंड मनाने के लिए, वहां खैमे होंगी, खैमे के अंदर नूर उबल रहा होगा, नूर चमक रहा होगा, तुम पर्दा हटा के देखोगे, वह हूर और मकसूरात, खैमों के अंदर हूरें बैठी होंगी। ऐसे हूरें 70 जोड़े पहन ले, तुम्हें उसके दिल की खूबसूरती नजर आ रही होगी, तुम्हें उस दिल के अंदर तुम्हारी मोहब्बत नजर आ रही होगी। तुम यहाँ दुनिया के किसी गैर महरम की बेटियां देखते हो, तुम किसी और की बेटियां देखते हो, तुम उस हूर को छोड़ के, अल्लाह के इनामात को छोड़ के किसी बहन को गलत नजर से देखते हो। मेरे अजीजों, दुनिया में भी गुनाहगार शख्स को अजाब होता है, आखिरत में तो बहुत बड़ा अजाब है। तुम यहाँ किसी की बहन को देखोगे, तुम यहाँ किसी की बेटी को देखोगे, अल्लाह रब्बुल इज्जत का कानून है, कानून है, तुम्हारी बहन बेटी को भी अल्लाह रब्बुल इज्जत किसी की नजरों का जरिया बना देगा। खुदा के लिए अपनी नजरों की हिफाजत फरमाओ, किसी की बहन बेटी को बुरी नजर से ना देखो, उन्हें अपनी बहन बेटियां समझो। माशरे के अंदर सिर्फ ये हुक्म नहीं है कि औरत पर्दा करे, औरत घर में ढकी रहे, मर्द बेलगाम होकर घूमे, मर्द को कोई हुक्म नहीं, मर्द को भी हुक्म है, कुल लिल मुमिनीन यगुद्दू मिन अबसारिहिम, मोमिनीन को ऐ नबी जी हुक्म दे दो, अपने नजरों को नीचा कर लो। खुदा के लिए इस माशरे को अच्छा माशरा बनाओ। ये अच्छा माशरा तब बनेगा जब तुम अल्लाह और उसके रसूल से जुड़ोगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत के दरवाजे हर वक्त खुले हुए हैं। मरने से पहले, कयामत से पहले, सूरज को मगरिब से निकलने से पहले आ जाओ, अल्लाह से सुलह कर लो। तुम्हारे ऊपर कोई डर नहीं होगा, क़यामत वाले दिन तुम्हें कोई खौफ नहीं होगा, तुम्हारे लिए जन्नत ही जन्नत है। अगर तुम आज अल्लाह से सुलह नहीं करोगे, अल्लाह से दोस्ती नहीं करोगे, अल्लाह की कसम तुम्हारे लिए कब्र के अजाब में बड़े बड़े बिच्छू भी पड़े हुए हैं, बड़े बड़े सांप भी हैं। अल्लाह से सुलह नहीं करोगे, अल्लाह कोई हमारा मोहताज नहीं है, अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारी वजह से परेशान होने वाले नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज्जत की कीमत सिर्फ उस शख्स की है जिसने अल्लाह को राजी किया। अल्लाह रब्बुल इज्जत उस शख्स को अपना बंदा कहता है जो अल्लाह रब्बुल इज्जत को अपना रब मानता है, और हकीकी रब मानने वाला शख्स वही है जिसकी तन्हाइयां, जो कमरे में बैठकर अकेला हो, जिसके हाथ में मोबाइल हो, फिर भी वो अल्लाह से डरता हो, ऐसी चीजें ना देखता हो, वो है अल्लाह का बंदा। इन्नल्लाह ला यंजुरु इला सुवरिकुम व अमवालिकुम इन्नमा यंजुरु इला कुलूबिकुम व अमालिकुम। अल्लाह रब्बुल इज्जत को किसी पैसे वाले से, किसी हुस्न वाले से कोई गर्ज नहीं, चाहे हबशी है, चाहे खूबसूरत है, अल्लाह को सिर्फ और सिर्फ आमाल से काम है। अल्लाह तुम्हारे आमाल देखेगा, तुम्हारे दिल देखेगा। बहुस्सिला मा फी सुदूर, क़यामत वाले दिन बंदे लाए जाएंगे, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरिश्तों को हुक्म देगा, इनके दिल दिखाओ मुझे, इनकी दाढ़ियां छोड़ो, इनके इमामे छोड़ो, इनके दिल दिखाओ। ये 5 वक्त के नमाजी थे, मुझे इनसे कोई गर्ज नहीं, मुझे इनके दिल दिखाओ कि ये नमाज किस लिए पढ़ते थे, ये इन्होंने हज किया तो किस लिए किया है, इन्होंने रोजा रखा तो किस लिए दिया है। दिलों को चीरा जाएगा और दिल को निकाला जाएगा, देखा जाएगा कि ये अल्लाह के लिए था या किसी दूसरे के लिए था, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत में नमाजें पढ़ता था या किसी और की नमाजें पढ़ता था। बहुस्सिला मा फी सुदूर। मेरे भाइयों, क़यामत वाले दिन कामयाब वही शख्स होगा, फअम्मा मन सक़ुलत मवाज़ीनुहु फ़हुव फ़ी ईशतिन राज़िया, जिसके नामे अमाल वज़नी हो गए। याद रखो, नामे अमाल वज़नी तब होंगे जब तुम इंसानों के हकूक दोगे। आखिरी हदीस सुनाता हूँ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत वाले दिन एक शख्स आएगा, उसके पास अमाल के अंबार होंगे, पहाड़ लेके आएगा, अमाल के पहाड़, लेकिन उस शख्स के पहाड़ लेके, लेकिन दूसरी तरफ से एक पूरी लंबी लाइन लगी होगी। हाँ भी लाइन, पूछा जाएगा भाई क्या किया है, अल्लाह रब्बुल इज्जत हुक्म देगा कि भाई इस लाइन वालों से पूछो इनका इससे क्या हिसाब किताब है। वो जब जितनी बड़ी लाइन लगी होगी वो सारे बताएंगे, या अल्लाह इस बंदे ने मेरा जमीन पे कब्जा किया था। एक शख्स आएगा, या अल्लाह इस बंदे ने मुझे थप्पड़ मारा था,
ایک شخص آئے گا، یا اللہ اس نے میرا حق کھایا ہے، یا اللہ اس نے میری بیٹی کو گندی نظر سے دیکھا، یا اللہ اس نے مجھے یہ تکلیف دی، ایسے لمبی چوڑی لائن لگی ہوگی۔ اللہ رب العزت حکم دیں گے فرشتوں کو، بھائی اس کے جو پہاڑ کے برابر نیکی ہے نا، اس جتنے حساب کتاب ہے یہ نیکیاں اٹھاتے اس کو دیتے جاؤ، ان کے حقوق والوں کو دیتے جاؤ۔ تو ایک بندہ آئے گا نیکی لے جائے گا، دوسرا آئے گا نیکی لے جائے گا، ایسے کرتے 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 پہاڑوں کے برابر نیکیاں ختم ہو جائیں گی۔ وہ نمازیں پڑھنا ضائع، وہ قرآن پڑھنا ضائع، وہ حج کرنا ضائع، ساری نیکیاں ختم، پھر بھی لائن باقی۔ اب اللہ رب الحکم دیں گے کہ بھائی جن کے گناہ ہیں، جس نے حق لینا ہے، ان کے گناہ اس کے اوپر ڈال دو۔ اب گناہ آ رہے ہیں، باری باری کوئی آتا ہے تکلیف بتاتا ہے، اس نے مجھے یہ تکلیف دی ہے، گناہ لے کے اس کے نامہ اعمال میں اس کا گناہ کرتے کرتے پہاڑوں کے برابر گناہ بن جائیں گے۔ جو شخص پہاڑوں کے برابر نیکی لے کے آیا تھا، اب پہاڑوں کے برابر گناہوں کا مالک بن گیا۔ کیوں؟ نمازیں پڑھتا تھا، قرآن پڑھتا تھا، لیکن حقوق العباد کا خیال نہیں رکھتا تھا، ہمسایوں کا خیال نہیں رکھتا تھا، بد اخلاق تھا، برا زبان تھا، لوگوں کو سے بدتمیزی سے پیش آتا تھا، لیکن اللہ رب نے کیا سزا دی؟ پہاڑوں کے برابر نیکیاں پہاڑوں کے برابر گناہ بن گئے۔ چلو اب اس کو اب جہنم میں پھینک دو۔ میرے بھائیوں، دنیا میں صرف اللہ کو راضی کرنا مقصود ہے، اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کو بھی راضی رکھنا سیکھو، لوگوں کو بھی عزت دینا سیکھو، والدین کو عزت دینا سیکھو، اپنی بیوی کو عزت دینا سیکھو۔ ہم صرف اپنے ذمہ دار ہیں، ہر شخص اپنا پرچہ حل کر رہا ہے۔ گارنٹی سے لکھوا لو مجھ سے، قیامت والے دن اللہ رب العزت مجھ سے تمہارے میں سے کسی کے بارے میں نہیں پوچھے گا، نہ میرے باپ کے بارے میں پوچھے گا، نہ میری بیوی کے بارے میں پوچھے گا، نہ میرے بچوں کے بارے میں پوچھے گا۔ اللہ رب العزت کٹہرے میں کھڑا کریں گے اور مجھ سے سوال کریں گے، تم نے زندگی کیسے گزاری؟ تم اپنا پیپر دکھاؤ، ہم کسی کے ٹھیکیدار نہیں ہیں۔ اللہ رب العزت نے اپنے نبی کو فرما دیا، وما انت علیہ بوکیل، آپ کسی کے نگران نہیں ہو۔ اے نبی جی، جس کو ہم چاہیں گے ہدایت دیں گے، بس تمہارے ذمہ ہے پیغام پہنچانا، اونلی میسنجر، میسج دینا بس۔ اس کے بعد اگلا چھوڑ دو، نہ فتوے لگاؤ، نہ اس کو برا سمجھو، نہ تم اس سے تعلق توڑو، اس سے ویسے حسن سلوک رکھو۔ تمہارا کوئی رشتہ دار تم سے زیادتی کرتا ہے، برداشت کرو، اگر وہ غلط کر رہا ہے تم جا کے میسج پہنچاؤ، بھائی تم غلط کر رہے ہو لیکن میری شادی غمی تمہارے ساتھ ویسے قائم ہے، تم جانو تمہارا اللہ جانے۔ اگر تمہاری وجہ سے اس کو تکلیف پہنچی، تمہاری وجہ سے اس کو کچھ دکھ ہوا، تو تمہیں گناہ ملے گا۔ ہم زمینی خدا نہیں ہیں، نہ ہی اللہ رب العزت نے اپنے حکم میں سے، اپنی حکومت میں سے کچھ ہمیں دیا ہے، بلکہ اللہ رب العزت نے ہمیں صرف اور صرف اپنے پیپر کو حل کرنے کے لیے بھیجا ہے۔ جس طرح دنیا میں ہم پیپر دینے جاتے ہیں تو سینٹر کے اندر ہر بندہ اپنا پیپر حل کرتا ہے، کسی اور کا پیپر اٹھا کے حل نہیں کرتا۔ قیامت والے دن یہی منظر ہوگا، ہر بندے کے ہاتھ میں اپنا نامہ اعمال ہوگا۔ جس کو دائیں ہاتھ میں نامہ اعمال مل گیا وہ نعرے مارے گا اور کہے گا میں کامیاب ہو گیا، جس کو بائیں ہاتھ میں نامہ اعمال ملے گا وہ سر چھپاتا پھرے گا اور ایسے ہاتھ چبانا شروع کرے گا حتیٰ کہ پورا ہاتھ اپنا چبا جائے گا۔